चैनल राइटर अमीर नानी की तरफ से खुश आमदीद। कॉमेडी शो का ये नंबर 2 है, पार्ट 2। नंबर 1 में हमने ये आपको प्रोग्राम का तारुफ करा दिया था, और तारुफ आप अगर सुनना चाहें तो नंबर 1 की वीडियो देख लें आप, कॉमेडी शो नंबर 1। ये कॉमेडी शो नंबर 2। तो उसमें आखिर में यहाँ ख़त्म हुआ कि वो पुलिस अफसर को एक वाक़या हुआ उनके साथ, चाचा जी के साथ। वो बताती कि पुलिस अफसर एक हमारा मेहमान है, और तो पुलिस अफसर को बुलाती है। तो नाज़रीन, हमारे आज के मेहमान हैं एक पुलिस अफसर। तो एक पुलिस अफसर आता है, वो अपने हिसाब से, तो एक चाचा जी के साथ एक खाली कुर्सी पड़ी हुई है, तो वो आके वहाँ बैठ जाता है। पुलिस अफसर कहता है मैं आप सब लोगों को सलाम अक़ीदत पेश करता हूँ। तो नौरीन कहते ये क्या मतलब? तो कहते हैं जी मैं सलाम पेश कर रहा हूँ, सलामी नहीं। तो एक दिन ना जी ना, सलाम आप लोगों के पास होता है, हमारे यहाँ तो सलामी होती है। वो कहते हैं जी आप, वो प्रोड्यूसर कहता है असल में ये इस तरह का सीन था। तो आके कहते हैं जी सलामी। तो वो कहती है सलामी नहीं, सलाम, अस्सलाम वालेकुम इस तरह। तो जी ना, वो कहते हैं पुलिस जी ना जी ना, सलाम तो आप लोगों के हाँ होता है, सलाम अस्सलाम वालेकुम आप लोगों के यहाँ होता है, हमारे यहाँ तो सलामी होती है। चाचा जी सलामी? ये सलामी क्या? सलामी, ये सलामी किसको कहते हैं? तो वो नौरीन कहते हैं सलामी किसको कहते हैं? चाचा कहते हैं सलामी जो कहते हैं ये इसको कहते हैं सलामी। समझे? बस इस चारे से पैसे को तो कहते हैं हमारे यहाँ सलामी होती है, सलामी साहब। पुलिस अफसर चाचा जी काफ़ी समझदार बन गए हैं, लगता है अभी अभी जेब खाली करवा के आ रहे हैं। तो समझे लोग आपके साथ भी वाक़या तो हुए हैं, तो आपकी जेब खाली हुई है। तो चाचा नौरीन तो अरे आपको कैसे पता चला? वो हैरत होती है इसको, क्या वाकई ये वाक़या भी पिछले प्रोग्राम में हमने पार्ट 1 में सुना था ना, चाचा जी के साथ वाक़या 1000 रुपये की जेब से कैसे पुलिस वाले ने निकाल दी। तो वो वाक़या हुआ था। तो पुलिस वाले, तो वो पुलिस अफसर इनकी सारी से कहते हैं वो जी हमारा तो ये रोज़ का काम है, हम तो शक्ल देखकर बंदे को पहचान लेते हैं, उसकी हिस्ट्री पूरी हम शक्ल देख के पहचान लेते हैं, हमें तो ज़्यादा बारीकी में जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, हमारा काम ही यही, हम तो पुलिस वाले। तो नौरीन, अब पुलिस वालों से आम आदमी बहुत आप पुलिस वालों से आम आदमी बहुत परेशान रहता है, इसकी क्या वजह है? तो अफसर इनके साथ अरे जी हम तो आवाम के खादिम हैं, हम तो आवाम के खादिम हैं, आवाम की खिदमत करना हमारा जीना और यही मरना है। आवाम की खिदमत करना, जीना मरना हमारा यही है। वो चाचा जी तंजिया नाम कहते हैं आवाम के मरने में, वो चाचा जी लुकमा लगाते हैं कि आवाम के मरने में ही आपका जीना है, गालबन आप ये कहना चाहते हैं। तो अफसर मुस्तर नाजी ना स्टाइल से, आवाम अगर मर गई हम तो जीते जी मर जाएंगे। अगर आवाम मर गई हम तो जीते जी मर जाएंगे। हम आवाम को जीकर जीते हैं। क्या लफ्ज़ बोला? हम आवाम को जीकर जीते हैं, मतलब आवाम जिंदा तो हम पाइंदा। आवाम अगर मर गई हम तो वैसे मर जाएंगे। हमारे तो आवाम से ही मामला चलते हैं, सारे गुजर बसर आवाम से ही। नौरीन ना कहती है नाज़रीन, पुलिस अफसर कहते हैं कि आपकी बातों की सच्चाई जानने के लिए अब मैं एक आम आदमी को बुलाती हूँ। तो नाज़रीन आ रहे हैं हमारे दूसरे मेहमान, आम आदमी, अवामी आदमी को होता है, आम आदमी जैसे ज़िंदगी गुजारते हैं आम आदमी को। तो एक मफलूकुल हाल शख्स आता है, बेबसी और परेशानी चेहरे से आया है, और जैसे वो अंदर आता है और वो तो कुर्सी पर बैठने लगता है, तो उसकी नज़र पड़ती है पुलिस वाले पर। तो आम आदमी कहता है यही है, इसी ने मेरा खून चूसा है। हाय चाचा जी बोलता है ये ड्रैकुला है, ये मेरा खून चूसा है। चाचा जी चौंक ये ड्रैकुला है। नौरीन आप कुर्सी पर तशरीफ रखें, आपको पुलिस से जो शिकायत है वो इत्मीनान से बताएं। आम आदमी बैठे हो, आम आदमी इत्मीनान,
ان کی موجودگی میں اور اتنا پولیس والے کی موجودگی میں اتنا، تو نورین آپ پریشان مت ہو، آپ پر جو ظلم پولیس کی طرف سے ہوا ہے وہ بتائیں، جو زیادتی وغیرہ ہوئی ہے پولیس آپ کے ساتھ جو کرتی ہے اب وہ ہمیں بتائیں گا، تو وہ بتائیں چاچا جی ظلم نہیں مظالم بولیں، ظلم ایک لفظ ہے نا ایک سنگل، وہ کہتا مظالم بے شمار ظلم، یہ لوگ چھوٹا موٹا کام تو کرتے ہی نہیں ہیں، چاچا جی لقمہ لگا دیں، ان چاچا جی اصل میں کریکٹر ہی ہے سب کہ وہ لقمہ لگائیں گے، طنز بڑھائیں گے کام کو، کامیڈی، اور جو نورین جو ہے وہ سنجیدہ سوال کرتی ہے، وہ کم ہی کہیں کہیں وہ طنز بولتی ہے لیکن وہ نارمل، تو پولیس افسر ان کی سر سے کہتا ہے جی ذرہ نوازی ہے آپ کی، یعنی وہ اس کو طنز کو اپنی تعریف کے طور پہ بیان کرتے ہیں، تو چاچا جی بھی بڑھ جاتا ہے، ارے اسے تو طنز اور تعریف میں کوئی فرق ہی محسوس نہیں ہوتا، ان میں طنز کر رہا ہے وہ تعریف سمجھ رہا ہے، وہ ذرہ نوازی کہہ رہا ہے، وہ لوگ فرق ہی محسوس نہیں ہو رہا، افسر کہتے ہیں چاچا جی آپ کے طنز، آپ کے تانے، آپ کی گالیاں، آپ کے کوسنے، دراصل یہی ہمارا کریڈٹ ہے، ایک جملہ زبردست، وہ کہتے ہیں آپ کے طنز، آپ کے تانے، آپ کی گالیاں، آپ کے کوسنے سمجھ رہے ہیں، ہاں دراصل یہی ہمارا کریڈٹ ہے، چاچا جی حیرت سے وہ کیسے، افسر کہتا ہے آپ لوگ جتنا ہمیں برا کہتے ہیں تو چور ڈاکو یہ برائیاں سن کر ہم سے تھر تھر کانپنے لگتے ہیں، ہمارے آگے کا کام آسان ہو جاتا ہے، بولتے ہیں چاچا جی حیرت سے، یہ بڑی عجیب لوجک ہے آپ کی، مطلب بتا دیں تو آپ اپنی کوئی پریشانی، وہ آپ نورین کہتے ہیں عام آدمی سے کہ آپ اپنی کوئی پریشانی جو پولیس سے متعلق ہو ہمیں ہمارے ناظرین کو بتائیں، تو عام آدمی کہتا ہے جناب ایک دفعہ میری بیوی چوری ہو گئی، منہ سے بے سکتا نہیں کہتا ایک دفعہ میری بیوی چوری ہو گئی، تو چاچا جی سے ہے بیوی چوری ہو گئی، آدمی گول کر چوری مطلب غائب ہو گئی، بوکھلاہٹ میں آدمی جملہ بول لیتے ہیں، چاچا جی بولا ہاں غائب ہو گئی یعنی کھو گئی، پھر تو آپ کو بڑی خوشی ہوئی ہوگی، بیوی غائب ہو گئی چلی گئی، جب کھو گئی کہیں تو آپ کو خوشی ہوگی، تو آدمی نے کہا کہاں خوشی ہوگی، یہ پولیس والے ہیں نا اس نے میری خوشیوں پر پانی پھیر دیا، نورین سے کیا مطلب، ہم نے انہوں نے صرف 4 گھنٹے میں میری بولا میں نے پولیس کو کمپلین کی میری بیوی کھو گئی ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، کوئی جلدی نہیں ہے، ڈھونڈنے کی کوئی جلدی نہیں ہے، مگر کہاں سے، آدمی کہتا ہے میں نے ان کو کہا کہ جناب میری بیوی کھو گئی ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، کوئی جلدی نہیں ہے، ڈھونڈنے کی کوئی جلدی نہ کیجیے گا آپ، مگر کہاں سے یہ پولیس والے، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے صرف 4 گھنٹے میں میری بیوی برآمد کر دی، 4 گھنٹے میں، تو نورین خوش ہو کے کہتے یہ تو بڑی اچھی بات ہے، اور آمن تیز میں یہ کون سی اچھی بات ہے، بڑے مجرم تو یہ سالوں نہیں ڈھونڈ پاتے، اور میری بیوی فوراً ڈھونڈ نکالی، بڑے مجرموں کو، وہ بڑے جو ڈاکو ہوتے ہیں، چور ہوتے ہیں، بڑے بڑے جو اور مجرم ہوتے ہیں، بولو انہیں یہ سالوں نہیں ڈھونڈ پاتے، اور میری بیوی کی ابھی کمپلین میں 4 گھنٹے میں میری بیوی کو ڈھونڈ کر لا کے رکھ دیا سامنے، افسر کے ساتھ سے بولا افسر اب بتائیں ان کی بیوی اتنی باتونی تھی، اب وہ افسر کلیئر کرتا ہے ان کی بیوی اتنی باتونی تھی، اتنا شور و غل اور واویلا مچاتی تھی، 10 میل دور سے لوگ اسے پکڑ کر تھانے لے آئے، اب جناب ان کی بیوی نے تھانے میں ہنگامہ مچانا شروع کر دیا، اور جی ہم لوگ گھبرا گئے کہ اور گھبرا کر اسے ان کے گھر چھوڑا ہے، اب تھانے کی بھی کوئی عزت نہیں جناب، اب تھانے میں بیوی ان کی جو اتنا وہ ہنگامہ کھڑا کرے گی تو ہماری تو بے عزتی ہو جائے گی کہ عورت جی یہاں پہ ہے، وہ تھانے میں سب کو دھمکیاں دے رہی ہیں، وہ بڑبڑ کر رہی، اتنی خطرناک عورت تھی وہ، تو ہم نے اپنی عزت بچانے کے لیے ان کے گھر پہنچا دی فوراً، تو چاچا جی بالکل بالکل آپ نے ٹھیک کیا، برے نا، وہ اگلا سوال کر دیا آپ کو کوئی اور شکایت ہے، تو وہ اب کہہ رہا ہے ایک شکایت اور بھی ہے لیکن اب یہاں ہمارا تھوڑا وقت ختم ہو رہا ہے، تو ہم وہ شکایت جو نا اگلے پارٹ 3 میں یہاں سے کنٹینیو کریں گے، اس کو تسلسل کے ساتھ بیان کریں گے،
तो आप समझे बात को। तो ये जो बाकी छोटे छोटे टचेज हैं कॉमेडी, ये आपको इस कॉमेडी शो में मिलेंगे। आप इसमें एंजॉय करेंगे, आपको पता चलेगा कैसे कॉमेडी लिखी जाती है, कॉमेडी में टचेज कैसे किए जाते हैं। ये कॉमेडी है, इसमें आपको स्टेज कॉमेडी का तड़का मिलेगा, टच, यानी आपको महसूस होगा कि स्टेज कॉमेडी कैसे लिखी जाती है। इससे पहले जो कॉमेडी आपको मैंने बकरा करोड़पति में देखी, आपने जो कॉमेडी मैंने पढ़ के सुनाई थी आपको स्क्रिप्ट, फिर मैंने कहा इसका वीडियो भी बना हुआ है, तो आप वो ओरिजिनल बकरा करोड़पति भी उसमें देखें आप। तो वो टीवी की कॉमेडी थी, और ये जो मैं अभी बयान कर रहा हूँ ना आपको, स्टेज की कॉमेडी है। इसमें स्टेज का तड़का है, लिखा टीवी के लिए था मगर वो स्टेज शो के हवाले से। तो आप देखो दोनों कॉमेडी में आपको फ़र्क नज़र आएगा, अगर आप फ़र्क महसूस करें तो। और अगर आपको फ़र्क महसूस नहीं हो रहा तो मुझे आप लिखिएगा कमेंट्स बॉक्स के अंदर। मैंने बताया मेरा यूट्यूब में भी है अकाउंट, यूट्यूब के अंदर भी आप रब्ता कर सकते हैं इस कमेंट बॉक्स के अंदर। आप फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, लिंक्डइन के अंदर और ट्विटर में आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो मैं आपके सवाल के जवाब दूंगा कि ये दो कॉमेडी हैं कि आप तासुर है उस कॉमेडी और ये कॉमेडी, ये देखें आप कैसे फ़र्क है दोनों कॉमेडी, स्टेज की कॉमेडी और टीवी की कॉमेडी। तो इस दो स्क्रिप्ट से आपको बहुत अच्छा ये आइडिया मिलेगा। इससे पहले मैंने जो न्यूज़ फ्यूज़ दिया था वो भी स्टेज का था, लेकिन वो स्टेज प्रोग्राम था, लेकिन वो स्टेज कॉमेडी के हिसाब से नहीं था, वो टीवी के तंज़ो मज़ा के हिसाब से था। तो इसलिए वो कॉमेडी एक अलग है। यानी ये 3 तरह की कॉमेडी इस वक्त मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। 2 में पेश कर चुका हूँ, एक वो स्टेज शो की टीवी की कॉमेडी, स्टेज टाइप का जो प्रोग्राम बनते हैं इसकी कॉमेडी। एक दूसरी कॉमेडी मैंने आपको बताई बकरा करोड़ में जो टीवी के हवाले से लिखी जाती है, और एक ये स्टेज के हवाले से जो तड़के लगते हैं स्टेज के कॉमेडी, ये थोड़ी फास्ट होती है, तू तड़ाक वाली होती है। इसमें ठक करके एक, यानी इसको हम कहते हैं ना जुगतबाजी वाली, पंजाब में बहुत जुगतबाजी की जाती है, तो ये जुगतबाजी के स्टाइल में ये होती है। तो इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में हम आपसे फिर बात करेंगे, प्रोग्राम 3 इंशाल्लाह।